मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। रोशनी खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। खबरनामे का आगाज़ करते हदीस मुबारका से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे जल्दी जिस चीज़ का सवाब पहुँचता है वो नेकी करना और रिश्तेदारी निभाना है, और सबसे जल्दी जिनका अज़ाब आता है वो बगावत और रिश्तेदारी तोड़ना है। आगाज़ करने से पहले नजर डालते हैं आज के अहम सुर्खियों पर। निजामाबाद में बीजेपी को एक और झटका। एमएलसी के कविता व अर्बन रुकन असम्बली बेगाला गणेश गुप्ता की मौजूदगी में डिवीजन नंबर 45 कॉर्पोरेटर आकुला हिमलता श्रीनिवास ने टीआरएस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। सीएम केसीआर के दौरे इक़्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाली फलाई स्कीमात से मुतासर होकर नंदीपेट कांग्रेस पार्टी के कायदे ने जिले टीआरएस सदर आलमुल्क ने असम्बली पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी के हाथों टीआरएस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। कांग्रेस में कौमी सदर के तौर पर मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की जानिब से फराहम करदा खिदमात नाकाबिले फरामोश। कांग्रेस भवन में शानदार पैमाने पर मनाई गई मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की यौम पैदाइश तकरीब। बारहा नुमाइंदगी के बावजूद मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की यौम पैदाइश तकरीब को महदूद सतह पर किया गया इनेकाद। अखलती कायदीन ख्वाबे गफलत में। ड्रोन के जरिए कीड़ेमार अद्वियात की स्प्रे करने का तरीक़ेकार का जिले कामारेड्डी कलेक्टर जितेश पाटिल ने लिया जायजा। अब बढ़ते खबरों की तफसील की जानिब। कौमी यौम तालीम के मौके पर बोधन अखलाती अखामती कॉलेज गर्ल्स में तकरीब का इनेकाद। मोहतरमा आयशा आमिर के अलावा मजहबी कायदीन मेहमानों की हैसियत से की शिरकत। आज मुल्क में मुनक़िदा कौमी यौम तालीम के मौके पर बोधन में अखलाती अखामती कॉलेज बराए ख़वातीन ज़ोन 5 में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की यौम पैदाइश तकरीब का एहतिमाम रखा गया। इस मौके पर मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से मोहतरमा आयशा आमिर साहिबा, जनाब शेख अहमद ज़िया विजिलेंस ऑफिसर सदर अहले सुन्नतुल जमात बोधन, मौलाना नाजिमुद्दीन सुल्तान कादरी, आबिद हुसैन फारूकी जमात इस्लामी बोधन के अलावा बोधन रुकन असम्बली शेख आमिर की MBBS तालीम याफ्ता शहजादी और इनके दोस्त ने शिरकत की। तमाम मेहमानों का कॉलेज प्रिंसिपल टेमरिस मोहतरमा पद्मजा मैडम ने इस्तकबाल किया और गुलपोशी और शालपोशी भी अंजाम दी। इस मौके पर तमाम टेमरिस इंतजामिया मौजूद था। As my mom and the uncle already spoke about how education is really important, so I won't take much of your time. I hope you all study well and all the best. शहर के कांग्रेस भवन में मुल्क के पहले वज़ीर तालीम व भारत रत्न मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की 134वीं यौम पैदाइश तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद। ज़िले निजामाबाद के कांग्रेस भवन में मुल्क के पहले वज़ीर तालीम व भारत रत्न मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की 134वीं यौम पैदाइश के पेश नज़र शहर के माइनॉरिटी कांग्रेस सदर अब्दुल एजाज की ज़ेर निगरानी मुनक़िदा प्रोग्राम में बहैसियत मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर अर्बन इंचार्ज ताहिर बिन हमदान ने शिरकत की। इस मौके पर कांग्रेस के कायद ने खिताब करते हुए मौलाना आज़ाद की ज़िंदगी के नशी व फराज बयान की। वो एक दानिश्वर, दूरअंदेश सियासतदान, फ़लसफ़ी, खतीब, सहाफ़ी और आला मर्तबे के अलावा कई एक खूबियों के मालिक थे। इन्होंने मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी सहाफ़त के ज़रिए अंग्रेज़ों के खिलाफ जद्दोजहद की। इन्होंने हफ्ते रोज़ा अल हलाल के ज़रिए अपनी सहाफ़त का आगाज़ किया। इन्होंने भारत छोड़ो और तहरीक कदम ताउन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इनकी सदारत में कई तहरीकें चलाई गई। आज़ादी के बाद वो मुल्क के पहले वज़ीर तालीम बनाए गए। इन्होंने यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का क़याम अमल में लाया। इसके अलावा सेंटर कोर्ट साइंस और टेक्नोलॉजी का क़याम किया। इन्होंने ख़वातीन को ख़वानदा बनाने की भरपूर कोशिश की। मुल्क को तालीम के शोबे में नई राहें दिखाई। इस प्रोग्राम में PCC मेंबर मोहम्मद ईसा, रियासती यूथ कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी गोपी, रियासती NSUI जनरल सेक्रेटरी विपुल गौड, सिटी महिला कांग्रेस सदर M रियोती, DCC सेक्रेटरी मलाइका बेगम व दीगर ने शिरकत की। महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, అదే విధంగా సర్దార్ వల్లభాయ్ పటేల్ వీళ్ళందరూ కలిసికట్టుగా స్వాతంత్ర సమరయోధులుగా ఈ దేశ స్వాతంత్ర్యం కొరకు పోరాడమే కాకుండా ఈ దేశంలో మొట్టమొదటి ప్రజాస్వామ్య ప్రభుత్వం ఏర్పడినప్పుడు పండిత్ జవహర్లాల్ నెహ్రూ గారి
నాయకత్వాన విద్యాశాఖ మంత్రిగా ఉండి విద్యాశాఖలో మౌలికమైనటువంటి మార్పులు తీసుకొచ్చినటువంటి ఘనత 11 नवंबर कौमी यौम तालीम के मौके पर फ्रोबल मॉडल स्कूल पर तकरीब का इनेकाद TJS ख़ात अजीम कुरैशी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से की शिरकत। 11 नवंबर कौमी यौम तालीम के मौके पर आज फ्रोबल मॉडल स्कूल हाशमी कॉलोनी में हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम व मुजाहिद आज़ाद जनाब मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद का जन्मदिन तकरीब का एहतमाम अमल में लाया गया और स्कूल असातिज़ा अल्फिया टीचर आयशा टीचर की तहनीत अंजाम दी गई। इस तकरीब में मेहमान खुसूसी की हैसियत से तेलंगाना जना समिति पार्टी अखिलती शहरी सदर अजीम कुरैशी और सीनियर क़ायद मिर्जा मोइज़ बेग ने शिरकत की। इस मौके पर शर्जिल परवेज एम मुखीत नसीम अख्तर ने मेहमानों का पुरजोश इस्तकबाल किया और खिताब करते हुए कहा कि मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद का बड़ा किरदार रहा। वो मुल्क के पहले वज़ीर तालीम के अलावा एक अजीम असातिज़ा के अलावा मोतबर सहाफ़ी थे और इन्होंने ही मुल्क के बंटवारे के वक्त लाल किले पर से खिताब करते हुए मुसलमानों से पाकिस्तान न जाने की अपील की थी और कहा कि ये हमारा मुल्क है और हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं। इन्होंने मुल्क के लिए कई कुर्बानियाँ दी थी। इन कुर्बानियों को याद करते हुए इनका जन्मदिन मनाया गया। आज से 70 साल पहले मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, हिंदुस्तान आज़ाद होने के बाद जब कानून बनाया गया, हिंदुस्तान के कानून को बनाया गया, जब वज़ीर तालीम के लिए एक मुस्लिम शख्सियत को चुना गया, इस वजह से क्योंकि उनके वालिद साहब, उनके उस्ताद मोहतरम ने उन्हें तालीम देके एक बड़ी शख्सियत बनाई थी। हमारे ज़िम्मेदार, हमारे उस्ताद मोहतरम, हमारे माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि हमारा बेटा बेटी अच्छा पढ़े और पढ़ के जो उसका माँ बाप का नाम रोशन करे और उस्ताद का नाम रोशन करे। इस बिना पर मैं आप लोगों को ये बात याद दिलाना चाहता हूँ कि माँ बाप से भी बड़ा दर्जा उस्ताद का होता है। मदरसा मिसबाउल हुदा कामरेडी का जलसा तकमील हिफ्ज़ कुरान मजीद व ख़त्म दर्स बुखारी शरीफ PM मुज़म्मिल साहब वाला जाही बेंगलुरु मेहमान खुसूसी अबनाए ख़दीम ने आमतुल मुस्लिमीन से कसीर तादाद में शिरकत की पुरखुलूस गुजारिश की। मोहम्मद फ़िरोज़ुद्दीन प्रेस सेक्रेटरी जमियतुलमा कामरेडी ने सहाफ़ती बयान जारी करते हुए कहा कि कामरेडी की बाफैज़ दीनी इल्मी दावती व रूहानी दरसगाह मदरसा मिसबाउल हुदा मस्जिद नूर व मदरसा अल सालिहात का जलसा तकमील हिफ्ज़ कुरान व दर्स ख़त्म बुखारी शरीफ अमीदुल उलमा हज़रत मौलाना मुफ्ती ग़ियासुद्दीन रहमानी साहब मदद ज़िला सदर जमियतुलमा तेलंगाना व आंध्रा की सदारत और मुक़र्रर ज़ीशान हज़रत मौलाना अमीरुल्लाह खान साहब ख़ासमी दामद बरकातहुम नायब सदर राब्ता मदारिस अरबिया इस्लामिया तेलंगाना की निगरानी में 16 नवंबर 2022 बरोज़े चारशंबा बाद नमाज इशा बमुकाम इहाता मदरसा हज़ा इंशाअल्लाह मुनक़िद होगा। तफसीलात के मुताबिक इस पुरवक़ार इजलास में हफ्ज़ कुरान मजीद मुकम्मल करने वाले बासादात 10 तलबा कराम और ऐसे ही मदरसा अल सालिहात कामरेडी की 7 तालिबात जिन्होंने दौरा हदीस तकमील बुखारी शरीफ मुकम्मल करके सिंध फराग़त हासिल कर रही हैं, इन तमाम फ़ारिग़ तलबा व तालिबात की दस्तार व खमार फजीलत भी इंशाअल्लाह पेश किए जाएंगे। नेस इस जलसे में मुल्क के मुमताज़ व मायानाज अकाबिर उलमा कराम बिलखुसूस हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब वाला जाही दामद बरकातुम खतीब मस्जिद उमर फारूक बेंगलुर व साहब निस्बत बुजुर्ग आलम दीन व मुक़र्रर शेरैन बयान हज़रत मौलाना मुफ्ती सईद अकबर साहब ख़ासमी मदद ज़िला निज़ामाबाद व खलीफा हज़रत मौलाना पीर जुल्फ़िकार अहमद साहब नक्शबंदी मजीदी दामद बरकातुम व साहब निस्बत नौजवान आलम दीन हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद शेदा सिद्दीकी मदद ज़िला साहबजादा व जानाशीन हज़रत मौलाना अलशाह मुनीर अहमद साहब मुंबई दामद बरकातुम शिरकत फरमाकर बसीरत अफरोज़ खिताब भी फरमाएंगे। वाज़ेह है कि इस दिन ख़वातीन इस्लाम के लिए सुबह 10 बजे से AK गार्डन फंक्शन हॉल कामरेडी रोड पानी की टंकी कामरेडी में खुसूसी पर्दे के नज़्म के साथ दर्स ख़त्म बुखारी शरीफ का इनेकाद अमल में आएगा। लिहाजा आमतुल मुस्लिमीन से इस मुबारक व मसूद इजलास में शिरकत व इस्तिफ़ादे की पुरखुलूस गुजारिश। हाफिज़ मोहम्मद तक़ियुद्दीन मुनीरी, हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल हलीम नक्शबंदी, हाफिज़ मोहम्मद समीर, हाफिज़ मोहम्मद सिराजुद्दीन व दीगर अबनाए ख़दीम ने दावती गश्त मुहिम शुरू करते हुए की मज़ीद तफ़सीलात के लिए इन नंबरात पर रब्ता फरमाए 9949745451 9030285520 9676812737 9032187864। वबरकातुहू कामरेड्डी की बाफैज़ दीनी दरसगाह
مدرسۃ الصالحات و مدرسہ مصباح الہدیٰ مسجد نور کا جلسے تکمیل حفظ قرآن مجید و درس ختم بخاری شریف زیر سرپرستی محبوب العلماء و صلحاء حضرت مولانا شاہ منیر احمد صاحب مقدس اللہ اور زیر صدارت حضرت مولانا مفتی غیاث الدین صاحب رحمانی قاسمی دامت برکاتہم، زیر نگرانی حضرت مولانا امیر اللہ خان صاحب مقدس اللہ فرمائیں گے، جس کے اندر مہمان خصوصی حضرت مولانا عبدالرشید سیدہ صدیقی صاحب دامت برکاتہم انشاءاللہ تشریف لائیں گے، اور بنگلور کی معناش شخصیت حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب رشادی والا جاہی دامت برکاتہم کا انشاءاللہ بصیرت افروز خطاب ہوگا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ 16 نومبر بروز چہارشنبہ مسجد نور کے پاس زیادہ سے زیادہ تعداد میں تشریف لائے، انشاءاللہ عشاء کے بعد فوراً انشاءاللہ ایم ایل سی کے کویتا و نظام آباد طالبان رکن اسمبلی بیگالہ گنج گپتا کی موجودگی میں شہر کے ڈویژن نمبر 45 بی جے پی کے کارپوریٹر سریمتی آکولا ہیملتا سینیواس نے ٹی آر ایس میں شمولیت اختیار کی۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے دور اقتدار میں روب عمل میں لائے جانے والی فلاحی اسکیمات و متحدہ ضلع نظام آباد ایم ایل سی کے کویتا کی حرکیاتی خدمات سے متاثر ہو کر شہر کے ڈویژن نمبر 45 بی جے پی کے کارپوریٹر آکولا ہیملتا سینیواس نے اربن رکن اسمبلی بیگالہ گنج گپتا کی موجودگی میں ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے کارپوریٹر کو ایم ایل سی کے کویتا نے پارٹی کا کھنڈوا پہنا کر پرزور استقبال کیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول دھارو گلی پیلا اسکول میں مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر یوم تعلیم و یوم اخلاق کا شاندار پیمانے پر انعقاد، دانتوں کا معائنہ، اساتذہ کی تہنیت، ایم اے حلیم سینئر قائد کانگریس کی ستائش۔ گورنمنٹ ہائی اسکول دھارو گلی پیلا اسکول میں مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر یوم تعلیم و یوم اخلاق کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر تمام اساتذہ کرام، آر شنکر ہیڈ ماسٹر، عرفان احمد، شیخ عامر، نجیب النساء، جاوید سجاد الدین، سریندر گوڈ، انجم افروز، عبدالوحید، ساجدہ بیگم، سینئر اسسٹنٹ کے علاوہ ڈی نرجا ٹی پی ٹی، رفت جبین یو پی ٹی، ایم اے عظیم یو پی ٹی، مجاہد بن خالد و اسٹاف نے پروگرام میں اپنے خیالات کا اظہار کیا اور طلباء و طالبات کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی تلقین کی اور اپنی زندگی میں مولانا آزاد کی ماڈل روڈ کو اپناتے ہوئے کامیابی و ترقی کے ذہن طے کرنے پر زور دیا۔ اس پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے خواجہ فیاض الدین سابق کونسلر بودھن، عفان بن عبداللہ نائب صدر سٹی کانگریس نظام آباد، محمد ضیاء احمد قائد کانگریس، عبدالرزاق محمد ستار قائد کانگریس، محمد ایوب خان قائد کانگریس نے شرکت کی۔ باتزہ مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر ایم اے حلیم قائد کانگریس کی جانب سے دانتوں کی مفت تشخیص ماہر دانت ڈاکٹر سہیل احمد ایم ڈی ایس عادل زما خان نے اساتذہ طلباء کے دانتوں کی تشخیص کرتے ہوئے دوائیوں کی تقسیم عمل میں لائی۔ باتزہ ایم اے حلیم قائد کانگریس نے ڈاکٹر سہیل احمد ماہر و عادل زما خان کے علاوہ تمامی اساتذہ کی شال پوشی کی اور میمنٹو پیش کیا۔ اس پروگرام کو منعقد کرنے پر اسکول کے اساتذہ ہیڈ ماسٹر نے ان کی ستائش کی اور شال پوشی گل پوشی کرتے ہوئے مومنٹو پیش کیا۔ باتزہ ایم اے حلیم نے طلباء و طالبات میں مومنٹو کی تقسیم عمل میں لائی اور تمامی شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ چیف منسٹر کے سی آر کی قیادت میں روب عمل میں لائے جانے والی مختلف ترقیاتی فلاحی اسکیمات سے متاثر ہو کر مدیرات سے وابستہ افراد کے علاوہ کانگریس کے 100 سے زائد قائدین نے شہر حیدرآباد میں منعقدہ پروگرام میں ضلع ٹی آر ایس صدر، آرمور رکن اسمبلی پی یو سی کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی کے ہاتھوں ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ تلنگانہ حکومت کے برسر اقتدار پر آنے کے بعد ریاستی وزیر اعلیٰ کلوکنٹلا چندر شیکھر راؤ کی کامیاب ترین قیادت و ضلعی ٹی آر ایس صدر، آرمور رکن اسمبلی پی یو سی کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی کی حرکیاتی خدمات سے متاثر ہو کر نندی پیٹ منڈل سے تعلق رکھنے والے مدیرات سے وابستہ افراد کے علاوہ کانگریس پارٹی کے 100 سے زائد قائدین نے شہر حیدرآباد میں منعقدہ پروگرام میں آرمور ایم ایل اے جیون ریڈی کے ہاتھوں ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے پر ٹی آر ایس پارٹی کا کھنڈوا پہناتے ہوئے پرزور استقبال کے۔ اس موقع پر ضلعی ٹی آر ایس صدر آرمور ایم ایل اے جیون ریڈی نے کہا کہ تلنگانہ حکومت کے دور اقتدار میں روب عمل میں لائے جانے والے فلاحی اسکیمات کے تحت بلا لحاظ مذہب و ملت تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے عوام کو فیض یاب کیا جا رہا ہے اور اسی طرح سے چیف منسٹر کے سی آر غریب و مستحق لڑکیوں کی شادیوں کو باوقار انداز میں انجام دینے کے لیے کلیان لکشمی شادی مبارک اسکیم کے تحت فی لڑکی کو 1,116 روپے فراہم کرنے کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ سی ایم کے سی آر 80 کروڑ روپے کے مصارف سے کالیشرم پروجیکٹ کی تعمیر عمل میں لا کر کروڑوں ایکڑ کاشتکاری کے لیے پانی کی فراہمی عمل میں لائی جا رہی ہیں
और इसके अलावा 25,000 करोड़ रुपए के मसारिफ से तालाबों की दुरुस्तगी की गई है। इन्होंने मजीद कहा कि 24 करोड़ रुपए के मसारिफ से ज़राअत के लिए 24 घंटे मुफ्त बरक़ी फराहम करते हुए रैतु बंधु के तहत 50,000 करोड़ रुपए किसानों के खातों में जमा करने के अलावा 35,000 करोड़ रुपए खर्चात को मुआफ किया गया और किसी भी इत्तेफाकी हादसे के सबब फौत होने वाले किसानों के अफराद खानदान को 5 लाख रुपए का रैतु बीमा देने का इजहार किया और किसानों की जानिब से काश्त करदा पैदावार को फरोख्त करने के दौरान होने वाली दिक्कत को मद्देनजर रखकर हुकूमत तेलंगाना ने मंडल के तमाम मौज़ूआत में धान खरीदारी सेंटर्स का क़याम अमल में लाकर किसानों को मुनासिब कीमत फराहम करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में नंदीपेट ZPDC यमुना मोतियम, मंडल सदर M सागर, नंदीपेट के नायब सरपंच के भारत, वार्ड मेंबर G साइलू, यूथ सदर दिनेश व दीगर ने शिरकत की। कमिश्नर ऑफ पुलिस कियाना गराजू के अहकामात के मुताबिक पुलिस मुलाजमिन की कल्चरल टीम ने बालकुंडा के पोचम्मा में मुक़ीम अवाम को साइबर क्राइम व ऑनलाइन धोखाधड़ी के ताल्लुक से शौर बेदारी अमल में लाई। ज़िले निज़ामाबाद कमिश्नर ऑफ पुलिस कियाना गराजू के अहकामात के मुताबिक पुलिस मुलाजमिन की कल्चरल टीम ने बालकुंडा में वाक़ पोचम्मा गली में मुक़ीम अवाम को साइबर क्राइम व गांजे से निजात के अलावा ऑनलाइन धोखाधड़ी के ताल्लुक से शौर बेदारी अमल में लाते हुए अवाम को गांजा मंशियात की लत में मुब्तला न होकर मुस्तक़बिल को दरख़ुशा बनाने की ताकीद की और अवाम को क़ानूनी शौर बेदारी अमल में लाते हुए अवाम को साइबर क्राइम से चौकन्ना रहने की ज़रूरत पर जोर दिया और इस तरह से अनजान अशख़ास की जानिब से आने वाले फ़ोन मैसेजेस को क्लिक ना करें। साइबर क्राइम के धोखा में आने वाले पुलिस से मुताल्लिक़ा टोल फ्री नंबर 1930 या 100 नंबर पर फ़ोन करके इत्तला देने की ताकीद की और पुलिस मुलाज़मिन ने बताया कि आज के दौर में मुजरिमीन जदीद टेक्नोलॉजी का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर अवाम को धोखा दे रहे हैं, जिससे हर एक को खबरदार रहने की शदीद ज़रूरत है। और इसके अलावा तमाम मोटरसाइकिल मालिकिन हुकूमत की जानिब से फ़राहम करदा ट्रैफिक क़वाइद पर मुकम्मल अमलावरी करते हुए सर पर हेलमेट और गाड़ी से वाबस्ता दीगर दस्तावेज़ात अपने साथ रखकर हुकूमत के साथ ताउन फ़राहम करने की ख्वाहिश की। इन्होंने कहा कि आजकल के जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में CC कैमरे की शदीद ज़रूरत आन पड़ी है, इसीलिए हम हर एक फ़र्द अपनी इज्तिमाई ज़िम्मेदारी के तहत अपने अपने इलाकों में CC कैमरे नस्ब करते हुए अपने मकान व दुकान की हिफाजत करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में बालकुंडा पुलिस स्टेशन SI गोपी, ASI राजेश्वर रेड्डी, कांस्टेबल लिंगना, पुलिस मुलाजमिन, कल्चरल टीम के अलावा मुकामी अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की तालीमात और कारनामात तमाम कौम के लिए मशाल राह, मौलाना को अपना रोल मॉडल बनाने की नौजवानों से अब्दुल खदीर की अपील। हबीब मिल्लत यूथ एंड वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से आज मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के यौम पैदाइश के मौके पर भैंसे में बड़े जोश व खरोश से मौलाना आज़ाद चौक पर प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया और हबीब मिल्लत यूथ एंड वेलफेयर सोसाइटी प्रेसिडेंट शेख खदीर ने मौलाना आज़ाद के कारनामों पर तफसीली रोशनी डालते हुए खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर सोसाइटी के ज़िम्मेदारान जिनमें सलमान अहमद, अज़हर अहमद, सैयद मुबीन, सैयद अहमद, मोहम्मद इलियास, शेख नज़ीर, शाहरुख कुरैशी, इसके अलावा अब्दुल लतीफ़ MIM सीनियर लीडर व दीगर कारकुन मौजूद थे। इस मौके पर तमाम लोगों में मिठाई तकसीम की गई। बालकुंडा मंडल के मुकाम पर नायब सरपंच शेख वहाब व अवामी नुमाइंदों के हाथों ज़िले परिषद हाई स्कूल में ज़ेर तालीम तलबा को मलबूसात की फ़राहमी अमल में लाई गई। बालकुंडा मंडल के मुकाम पर नायब सरपंच शेख वहाब ने अवामी नुमाइंदों के हमरा हुकूमत तेलंगाना की जानिब से मुफ्त फ़राहम करदा मलबूसात को ज़िले परिषद हाई स्कूल में ज़ेर तालीम तलबा को फ़राहमी अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने कहा कि एक अच्छे तालिब इल्म के लिए ये ज़रूरी है कि वो पढ़ाई के सही मुताले की आदत इख्तियार कर सख्त मेहनत व जद्दोजहद के ज़रिए तालीम हासिल करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में स्कूल सदर मुदर्रिस इंदिरा, चेयरमैन किशन, वार्ड मेंबर P शिव प्रसाद, TRS पार्टी से वाबस्ता कायदीन वाई लिंगा गौड, के पोशेट्टी, गंगाधर, T मुरली, स्कूल के असातिज़ा साहिबीन ने शिरकत की। धरपली मंडल के मदुल्ला टांडे देहात में IKP के तहत क़याम अमल में लाए गए अनाज खरीदारी मराकज़ का MPP नला सारिका हनुमंत रेड्डी ने किया इफ्तिताह। दरपली मंडल के मडल टांडा देहात में IKP के तहत क़ायम किए गए धान खरीदारी सेंटर का MPP NS हनुमंत रेड्डी ने इफ्तिताह अमल में लाते हुए कहा कि किसानों की जानिब से काश्त करदा पैदावार को फरोख्त करने के दौरान होने वाली दिक्कत के पेश नज़र हुकूमत तेलंगाना ने मंडल के मुख्तलिफ मौज़ूआत में अनाज खरीदारी मराकज़ का क़याम अमल में लाया गया है। लिहाजा किसान अपनी काश्त करदा पैदावार को हुकूमत की जानिब से क़ायम किए गए अनाज खरीदारी सेंटर पर फरोख्त करके मुनासिब कीमत हासिल करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में धरपली TRS मंडल के साबिक़ा सदर N हनुमंत रेड्डी, सरपंच देविंदर, लच्ची राम,
VDC मंगीलाल रमेश, नायब सरपंच शिवाराम मंगितिया नायक, सी प्रभु, MPTC सरिता, गंगाधर श्रीनिवास, चेयरमैन रामलू नायक व दीगर ने शिरकत की। రైతులకు అన్ని అభివృద్ధి పనులు జరుగుతున్నాయి। ఈ అభివృద్ధి పనులను అందరూ సద్వినియోగం చేసుకోవాలని కోరుకుంటున్నాను। ప్రతి ఒక్కరూ మన రైతులు ఎంతో కష్టపడి అడ్లు పండించిన తర్వాత గంజిలకు వేసుకుపోయి అడ్లు కొంటారో కొనరా అని కష్టపడ్డ రోజులున్నాయి। ఇప్పుడు మన ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ వచ్చి నుంచి మనకు ఇంటి దగ్గరకే కల్లాలకు లారీ। रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी ने हैदराबाद TGO जनरल सेक्रेटरी से मुलाकात करते हुए दिया पुरसा। रियासती वजीर इमारत शौरा विमला प्रशांत रेड्डी ने हैदराबाद TGO जनरल सेक्रेटरी शामिलपेट स्पोर्ट्स स्कूल OST हरे कृष्णा के वालिद मोहतरम अंजैया अचानक फौत होने पर इनके सईदाबाद में वाक़ई घर पहुंचकर अफराद खानदान से मुलाकात करते हुए पुरसा दिया। वो हरे कृष्णा के वालिद मोहतरम की तस्वीर पर फूल मालाएं पहनाते हुए खराज अक़ीदत पेश की। मोरताड़ मंडल के मुकाम पर अवामी नुमाइंदों ने तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मंजूर शुदा कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक चेकों की इस्तिफादा कुनिनगान में फराहमी अमल में लाई। मोरताड़ मंडल के मुकाम पर वाक़ई मंडल प्रजा परिषद दफ्तर में कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक चेकों की फराहमी पर मबनी प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें बहैसियत मेहमान खुसूसी के तौर पर मोरताड़ MPP शिवलिंगो श्रीनिवास ने शिरकत की। मोरताड़ तहसीलदार भावैया की सदारत में तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मंजूर शुदा कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक चेकों की इस्तिफादा कुनिनगान में फराहमी अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत के दौर इख्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाली मुनफरिद स्कीमात के तहत तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को रास्त तौर पर फ़ायदा पहुँचाते हुए सतह गुरबत से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्तहिक़ लड़कियों की शादी को आसान बनाने के मकसद के तहत CM KCR ने कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम को मुतारफ़ किया, जिसकी किसी दूसरी रियासत में नज़ीर नहीं मिलती। इसके अलावा गरीब अवाम के मसाइल की यकसुई के लिए शुरू की गई आशा पेंशन स्कीम के तहत माजूरीन बेवाओं को हर माह पाबंदी के साथ वज़ाइफ दिए जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि बेसहारा ख़वातीन व माजूर अफराद को आसरा पेंशन और लड़कियों की मियारी तालीम के लिए अक़ामती स्कूल्स व हॉस्टल्स कायम किए गए। इसी तरह से हामिला ख़वातीन को तग़ज़िया बख्श ग़िज़ा की फराहमी के साथ साथ सरकारी दवाखाने में ज़जी के मौके पर KCR किट के साथ लड़की पैदाइश पर 13,000 और लड़के की पैदाइश पर 12,000 रुपये फराहम कर रही हैं। इन्होंने कहा कि रियासत तेलंगाना में ख़वातीन की हिफाजत के लिए 24 घंटे शे टीम इनकी मदद करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में ZPTC बदम रवि, TRS पार्टी मंडल सदर के इलैया, कॉप्शन मेंबर इम्तियाज़ अहमद, APS चेयरमैन B अशोक, तिमापुर MPTC आसमा अजहर, मौजे के सरपंच धरनी आनंद ने शिरकत की। हर एक खातून को अपनी सेहत पर खुसूसी तवज्जो देने का ग्रुप हॉस्पिटल डॉक्टर विजय लक्ष्मी ने किया इजहार। शहर के साई प्रिया नगर में बंदारू ग्रुप साई महिला कमेटी विश्व विकास हाई स्कूल के तौसीफ से मुनाकिदा कैंसर व सेहत के मसाइल पर मबनी शौर बेदारी प्रोग्राम में बहैसियत मेहमान खुसूसी के तौर पर मेयर नीतू किरण शेखर ने शिरकत की। इस मौके पर मेयर नीतू किरण ने डॉक्टर विजय लक्ष्मी ने खिताब करते हुए कहा कि हर एक खातून अपनी सेहत पर खुसूसी तवज्जो देते हुए हर साल में एक मरतबा हेल्थ चेकअप करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम के दौरान कई खवातीन की तशखीस करते हुए अद्वियात की फराहमी अमल में लाई गई। దానికి లింగభేదం లేదు, ఎవరికైనా రావచ్చు, చిన్న పెద్ద ఎవరికైనా సరే ఈ రోజుల్లో అయితే మరీ ఎక్కువగా పెరిగిపోయింది దాని సంఖ్య। అందరికీ తెలుసు పురుషులలో ఉండేవి స్త్రీలలో ఉండేవి చాలా కామన్ గా కొన్ని వస్తుంటాయి। శరీరంలో చూసుకుంటే కింది నుంచి పై నుంచి కింది వరకు ప్రతి ఒక్క అంగానికి క్యాన్సర్ వచ్చే అవకాశం ఉంటుంది। भैंसा शहर में स्कूल की नई इमारत का MLA G विठल रेड्डी ने रखा संगे बुनियाद। 61 लाख रुपए की लागत से तामीर होगी इमारत। आज शहर भैंसे में मना ओवरू मना बड़ी प्रोग्राम के तहत 61 लाख की लागत से स्कूल की इमारत की तामीर के लिए MLA G विठल रेड्डी ने संगे बुनियाद रखा। इस प्रोग्राम में ज़राई मार्केट कमेटी चेयरमैन P कृष्णा, TRS की सीनियर कायदीन मुरली गौड, TRS टाउन सदर फारूक अहमद सिद्दीकी, वाइस चेयरमैन सैयद आसिफ, भैंसा TRS जनरल सेक्रेटरी टोटा रामू, TRS कायदीन सूरी नारायणा, हेडमास्टर श्रीनिवास के अलावा दीगर मौजूद थे। कमरपल्ली मंडल के मुकाम पर जामा मस्जिद कमेटी के ज़ेर निगरानी में क़याम अमल में लाए गए CC कैमरे का मुकामी SI राजशेखर ने इफ्तिताम अमल में लाया। कमरपल्ली मंडल के मुकाम पर जामा मस्जिद कमेटी के ज़ेर निगरानी में क़याम अमल में लाए गए CC कैमरे का मुकामी SI राजशेखर ने इफ्तिताम अमल में लाते हुए CC कैमरों की तनसीब व इनकी अहमियत से वाकिफ़ करवाते हुए कहा कि CC कैमरों की मदद से मशकूक अफराद पर कड़ी नज़र रखने के अलावा सरक़े की वारदात में मुलविस चोरों को आसानी के साथ शनाख्त कर सकते हैं, जिससे सारिक़ व मुजरिम को सज़ा दिलाने में आसानी होने का इजहार किया।
اس پروگرام میں جامع مسجد صدر احمد حسین، منڈل کوآپشن ممبر پاشا، کمیٹی ممبر ام حلیم، ڈاکٹر یعقوب غوث ریحان، چھوٹو میاں و دیگر نے شرکت کی۔ پرجا سنگم JC کے زیر نگرانی میں مچل سرینیواس کی صدارت میں RNB گیسٹ ہاؤس میں چلو دہلی 28-29 نومبر پر مبنی پروگرام سے متعلقہ پمفلٹ کی رسم اجرائی عمل میں لائی گئی۔ پرجا سنگم JC کے زیر نگرانی مچل سرینیواس کی صدارت میں RNB گیسٹ ہاؤس میں چلو دہلی 28-29 نومبر پر مبنی پروگرام سے متعلقہ پمفلٹ کی رسم اجرائی عمل میں لائی گئی، جس میں بحیثیت مہمان خصوصی کے طور پر پرجا سنگم کے JC قومی چیئرمین گجیلا کانتم نے شرکت کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے جدید طور پر تعمیر کی جا رہی پارلیمنٹ کی نئی عمارت کا نام امبیڈکر رکھنے کا مطالبہ کیا۔ اس پروگرام میں امبیڈکر یوجنا سنگم اسٹیٹ وائس پریزیڈنٹ A سریش، مالا ماناڈو ضلع صدر وجے کمار، ABSMS ریاستی سیکرٹری نریندر راجندر مادھوی، ABSMS ضلع جنرل سیکرٹری M چندر شیکھر، جگتیال ضلع JC پریزیڈنٹ ملا ریڈی، جماعت اسلامی شیخ حسین، پون پرکاش، محمد ظہیر الدین نائیڈو، راجو B اشوک، سائلو یادگری و دیگر نے شرکت کی۔ نیشنل ایجوکیشن ڈے کے موقع پر کامریڈی TS میسا کی تہنیتی تقریب۔ آج TS میسا کامریڈی نے مولانا ابوالکلام آزاد کے یوم پیدائش کے موقع پر قومی تعلیمی دن منائے۔ اس پروگرام میں TS میسا نے SSC انٹرمیڈیٹ کے طلباء جنہوں نے سب سے زیادہ نمبر حاصل کیے اور ساتھ ہی IIT کی نیٹ حاصل کی، ان کو بھی مبارکباد۔ اس پروگرام میں مہمان خصوصی DEO کامریڈی سری راجو نے طلباء کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ طلباء اپنے مستقبل کو پروان چڑھانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں۔ پڑھائی میں آگے بڑھنے کے لیے آج ہر چیز علم سے حاصل کرنے کے لیے موجود ہے، اس سے فائدہ اٹھائے۔ اس پروگرام میں TS میسا کے صدر MA بشیر میسا ہمیشہ معاشرے میں پائے جانے والی مشکلات کو دور کرنے کی کوشش لگے رہتی ہے اور علم حاصل کرنے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ان کی ہمت افزائی کرتی ہے۔ اعزازی صدر محمد اختر، ورکنگ پریزیڈنٹ سید عبدالقدیر، نائب صدر محمد جمیل، محمد شکیل، آرگنائزنگ سیکرٹری سید عظمت حسین، مولانا حسین احمد حسامی عقیل، حسین محمد عارف، محمد سلیم، محمد شاکر، محمد اجو دیگر موجود تھے۔ آج یوم تعلیم کا مبارکباد دینا چاہتی ہوں جو پہلے وزیر تعلیم تھے، جنہوں نے ہمارے لیے بہت ساری سہولتیں فراہم کی ہیں۔ نہیں، یہ اہم چیز ہے کیونکہ ہمارے ملک کے جو وزیر تعلیم بنے سب سے پہلے مولانا ابوالکلام آزاد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہمارے لیے ایک مثال ہے کیونکہ انہوں نے اپنی غربت کے باوجود، کئی ایک مسائل کے باوجود اپنی تعلیمی قابلیت کو بڑھانے کے لیے اور ملک کے اندر علم کو پروان چڑھانے کے لیے بہت ساری قربانیاں دیے ہیں۔ ہم یہاں پر مائنارٹیز ہو یا کوئی اور ہو، لیکن تمام طبقات کے لیے ملک کے اندر علم کو روشن اور علم کے ذریعے سے اپنے ضمیر کے اندر جو چھپی ہوئی چیزیں ہیں، صلاحیتیں ہیں، ان کو ابھارنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم علم حاصل کریں۔ آج دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں وہ اندھیرے میں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج کے ذریعے سے، چاند کے ذریعے سے، سیاروں کے ذریعے سے دنیا کو روشن فرمائے ہیں۔ ڈرون مشین کے ذریعے کیڑے مار ادویات کے اسپرے کرنے کے طریقہ کار کا ضلع کامریڈی کلکٹر جتیش پاٹل نے لیا جائزہ۔ ضلع کامریڈی کلکٹریٹ کے احاطے میں آج منڈل ایسوسی ایشن کو فراہمی عمل میں لائے جانے والے ڈرون مشینوں کے ذریعے اسپرے کرنے کے طریقہ کار کے تعلق سے اگری پائلٹ سری پال ریڈی نے اظہار کرتے ہوئے کہا کہ 1 ایکڑ کھیت میں 5 منٹ میں کیڑے مار ادویات کا اسپرے کرنے سے فصل کو کیڑے لگنے سے بچایا جا سکتا ہے اور کسانوں کے لیے قابل استعمال ہونے کے علاوہ نوجوانوں کو روزگار کے موقع حاصل ہونے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں مقامی ایڈیشنل کلکٹر وینکٹیش دھتورے، DRDO ساینا، ایڈیشنل PD مرلی کرشنا، دیگر محکمہ جات سے تعلق رکھنے والے عہدیداران موجود تھے۔ شہریان نظام آباد کے لیے خوشخبری، شہر کے قلب میں واقع احمدی بازار میں روز ٹی اینڈ ٹریڈر کا شاندار افتتاح، ہم اقسام کے چائے پتی موجود، مالک دکان کا اظہار۔ قلب شہر نظام آباد کے احمدی بازار علاقے میں روز ٹی اینڈ ٹریڈرز ہول سیل اینڈ ریٹیل بمقام روبرو اولڈ روٹری اسکول میونسپل کمپلیکس احمدی بازار نظام آباد میں شاندار افتتاح امام و خطیب مسجد رضا بیگ کے ہاتھوں اور دعا کے ساتھ عمل میں آیا۔ اس موقع پر دکان مالک سید نواب اینڈ سنس نے بتایا کہ ہمارے یہاں تازہ ترین چائے پتی، اسپیشل ہوٹل بلنڈ، فیملی مکسچر اور ہم اقسام کی چائے پتیاں واجبی داموں میں دستیاب ہے۔ اس افتتاحی تقریب میں مجلس اتحاد
المسلمین شہری صدر شکیل احمد فاضل، کارپوریٹر عبدالغفور مقیم، اعجاز حسین، شہباز احمد کے علاوہ کانگریس کارپوریٹر گڑگو روہت، سید نواز، موئن یونس، شیخ ذاکر، اقلیتی شہری صدر کانگریس اعجاز صاحب عیسیٰ کے علاوہ دیگر سیاسی، سماجی و مذہبی قائدین نے شرکت کی اور مالک دکان سید نواب اینڈ سنس کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے تہنیت انجام دی گئی۔ کا آغاز کیا ہے، اے اللہ اپنی خصوصی رحمت اس دکان پر نازل فرما، آس پاس کی دکانوں پر نازل فرما، اے اللہ مسلمان کی بستیوں پر نازل فرما، اے اللہ یہ مہنگائی کا دور ختم فرما، اے اللہ کھانے پینے کی اشیاء کی مہنگائی کو ختم فرما، اے اللہ وافر مقدار میں انہیں پیدا فرما، اے اللہ ان کی ریل پیل ہمارے اندر ہو، اے اللہ ان کے لینے اور دینے میں جو مشکلات ہیں، جو تکلیفیں ہیں، ان کو دور فرما، اے اللہ دھوکہ کھانے اور دھوکہ دینے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ نقلی مال بیچنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جو بھی ہم محنت کر رہے ہیں اللہ آپ کے نام سے آغاز کر رہے ہیں، اے اللہ اس پر اپنی خصوصی رحمت نازل فرما۔ بھیمگڑھ منڈل کے پرجا پریشد دفتر میں منڈل MPP آرمور مہیش کی صدارت میں منڈل اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ بھیمگڑھ منڈل کے پرجا پریشد دفتر میں MPP آرمور مہیش کی صدارت میں دیگر محکمہ جات سے تعلق رکھنے والے عہدیداران کے ساتھ اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں ممبران کی جانب سے کیے گئے سوالات و مسائل کے تعلق سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس اجلاس میں منڈل سے متعلقہ سرپنچ اجلاس میں شرکت نہ کر MPP چیمبر میں ان سے متعلقہ مسائل کے تعلق سے احتجاجی دھرنا منعقد کیا۔ ఎందుకంటే మనకు మంచి సంక్షేమ కార్యక్రమాలు ప్రజలకు తీసుకోకపోతే ప్రజలకు మన కేసీఆర్ గారికి పనిచేస్తున్నారు, ప్రసన్న గారికి పనిచేస్తున్నారు అని చెప్పేసి ప్రజలకు తీసుకోకపోతే వాళ్ళతో పాటు మనకు కూడా మంచి భవిష్యత్తు ఉండాలని చెప్పేసి కోరుకుంటూ ముగిస్తున్నాను। అట్లాగే ఈ మీటింగ్ వచ్చిన వాళ్ళందరికీ شہر کے کلیکٹریٹ دفتر میں واقع محکمہ اخلاقی بہبود کے زیر نگرانی میں ملک کے پہلے وزیر تعلیم بھارت رتن مولانا ابوالکلام آزاد کی 134ویں یوم پیدائش تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد۔ ضلع نظام آباد کے کلیکٹریٹ دفتر میں واقع محکمہ اخلاقی بہبود کے زیر نگرانی میں ملک کے پہلے وزیر تعلیم و بھارت رتن مولانا ابوالکلام آزاد کی 134ویں یوم پیدائش کے موقع پر ان کی تصویر پر پھولوں کا مالا پہناتے ہوئے بھرپور طریقے سے خراج عقیدت پیش کی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مولانا آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم تھے اور انہوں نے ہمیشہ ملک کی سلامتی و قومی یکجہتی کو فروغ دیا۔ اس پروگرام میں انچارج ضلع مائنرٹی عہدیدار رتن عرفان، SC ویلفیئر TPRO و دیگر محکمہ جات سے تعلق رکھنے والے عہدیداران نے شرکت کی۔ اختتام سے خبر نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم سرخیوں پر۔ نظام آباد میں BJP کو ایک اور جھٹکا۔ MLC کے کویتا و اربن رکن اسمبلی بی گالا گنیش گپتا کی موجودگی میں ڈویژن نمبر 45 کارپوریٹر آکولا ہیمالتا سرینیواس نے TRS پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ CM KCR کے دور اقتدار میں روب عمل میں لائے جانے والی فلاحی اسکیمات سے متاثر ہو کر نندی پیٹ کانگریس پارٹی کے قائدین نے ضلعی TRS صدر آرمور رکن اسمبلی PUC کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی کے ہاتھوں TRS پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ کانگریس میں قومی صدر کے طور پر مولانا ابوالکلام آزاد کی جانب سے فراہم کردہ خدمات ناقابل فراموش۔ کانگریس بھون میں شاندار پیمانے پر منائی گئی مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش تقریب۔ بارہا نمائندگی کے باوجود مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش تقریب کو محدود سطح پر کیا گیا انعقاد۔ اقلیتی قائدین خواب غفلت میں۔ ڈرون کے ذریعے کیڑے مار ادویات کی سپرے کرنے کا طریقہ کار کا ضلع کاماریڈی کلکٹر جتیشوری پاٹل نے لیا جائزہ۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ ہم پھر ملیں گے۔ دے اجازت، اللہ حافظ۔